अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की सबसे बड़ी और अहम खबर महकमा तालीम पंजाब की जानिब से सामने आई है, जो हजारों असातिज़ा कराम के लिए उम्मीद की किरण भी है और एक बड़ा इंतजामी कदम भी। जी हाँ, स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम यानी सिस को 2 नवंबर 2025 तक की ताज़ा तरीन इनरोलमेंट के मुताबिक अपडेट कर दिया गया है और अब इस अपडेट के बाद वो वक्त आ गया है जिसका सरकारी असातिज़ा कराम कई माह से इंतजार कर रहे थे। हार्डशिप ट्रांसफर राउंड का आगाज होने जा रहा है। महकमा तालीम के मुताबिक 10 नवंबर 2025 से ये नया ट्रांसफर राउंड शुरू होगा, जिसमें खास तौर पर वो असातिज़ा कराम शामिल होंगे जो बेवा, माजूर, शोहर और बीवी दोनों महकमा तालीम में मुलाजमत करते हों या सिर्फ बीवी महकमा तालीम में मुलाजमत करती हो। तलाक याफ्ता कैटेगरीज में आते हैं। इसके साथ साथ म्यूचुअल ट्रांसफर यानी बाहिमी तबादले का अमल भी इसी राउंड में शामिल कर दिया गया है। नाजरीन, ये ऐलान सिर्फ एक मामूली नोटिफिकेशन नहीं बल्कि इन हजारों असातिज़ा कराम के लिए एक बड़ा रिलीफ है जो अपनी जाती या घरेलू मुश्किलात के बायस तवील अरसे से तबादले के मुंतज़िर थे। इस बार महकमा तालीम ने वाज़ेह कर दिया है कि पूरा अमल ऑनलाइन होगा, यानी किसी को दफ्तर के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, किसी सिफारिश या कागजी कार्रवाई की जरूरत नहीं होगी। सब कुछ सिस पोर्टल के जरिए मुकम्मल किया जाएगा। ये यकीनन एक खुश आइन कदम है क्योंकि माजी में ऐसे तबादले अक्सर ताखीर, सिफारिश या गैर शफाफियत का शिकार हो जाते थे, लेकिन अब महकमा तालीम ने एक जदीद और साफ शिफाफ सिस्टम के जरिए तमाम मराहिल को खुदकार बना दिया है। लेकिन नाजरीन, इस बार एक और अहम पहलू ये है कि इस हार्डशिप राउंड में STR की शर्त खत्म कर दी गई है। जी हाँ, यानी जो भी उस्ताद या उस्तानी अपनी कैटेगरी के मुताबिक अहल है वो बगैर STR की पाबंदी के ऑनलाइन अप्लाई कर सकता है। ये एक बड़ा रिलीफ है क्योंकि माजी में STR यानी स्टूडेंट टीचर रेशो की शर्त के बायस बहुत से असातिज़ा कराम अप्लाई नहीं कर पाए थे, लेकिन अब महकमा तालीम ने साफ तौर पर कह दिया है कि जहां जरूरत होगी वहां तबादला मुमकिन बनाया जाएगा। अब बात करते हैं अहलियत की। अगर आप विडो कैटेगरी में आए तो आपको अपने शोहर की वफात के सरकारी दस्तावेजात या डेथ सर्टिफिकेट फराहम करना लाजमी होगा। अगर आप डिसेबल कैटेगरी में हैं तो आपको अपनी मजूरी के मुतालिक मेडिकल बोर्ड या डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिस से जारी करदा सर्टिफिकेट देना होगा। वेडलॉक के केस में, यानी जब मियां बीवी दोनों महकमा तालीम में मुलाजिम हो या सिर्फ बीवी जो है महकमा तालीम की मुलाजिम हो, तो मैरिज सर्टिफिकेट और दोनों के सर्विस रिकॉर्ड की तफसील दरकार होगी। और अगर सिर्फ बीवी जो है वो, तो आप सिर्फ जो है निकाह नामा जो है उनको प्रोवाइड करना लाजमी होगा। अगर आप वेडलॉक कैटेगरी में आते हैं तो ये चीजें आपको लाजमी तौर पर मुहैया करनी होंगी। इसी तरह डाइवोर्स्ड यानी तलाक याफ्ता असातिज़ा कराम को तलाकनामा या अदालती डिग्री के जरिए अपनी कैटेगरी साबित करना होगी। ये तमाम सबूत आपको अप्लाई करते वक्त सिस पोर्टल पर अपलोड करने होंगे। महकमा तालीम के मुताबिक तमाम तस्दीकी अमल ऑनलाइन मुकम्मल किया जाएगा और किसी भी दरखास्त पर कार्रवाई सिर्फ इसी सूरत में की जाएगी जब मतलूबा सबूत फराहम किए जाएंगे। इसका मकसद ये है कि पूरा अमल शफाफ रहे, कोई गलत मालूमात ना दी जाए और हर अहल उस्ताद या उस्तानी को इनका हक बगैर किसी ताखीर के मिले। नाजरीन, अगर हम इस पूरे अमल के पसे मंजर पर नजर डालें तो पिछले चंद सालों में ट्रांसफर पॉलिसी में कई तब्दीलियां की गईं। कभी तबादले मुकम्मल तौर पर बंद रहे, कभी महदूद पैमाने पर किए गए और कभी मखसूस अजला तक महदूद रहे। लेकिन इस बार हार्डशिप राउंड को खसूसी अहमियत दी जा रही है क्योंकि इसमें वो असातिज़ा कराम शामिल हैं जिनकी जाती जिंदगी या घरेलू हालात वाकई मुश्किल में हैं। महकमा तालीम चाहता है कि इन असातिज़ा कराम को इनकी सहूलत के मुताबिक जगह मिले ताकि वो इत्मीनान के साथ तदरीसी खिदमात अंजाम दे सके। यहाँ एक और अहम बात महकमा तालीम ने वाज़ेह किया है कि तमाम दरखास्तें सिर्फ ऑनलाइन जमा कराई जाएंगी। कोई ऑफलाइन फॉर्म या हाथ से लिखी हुई दरखास्त कबूल नहीं की जाएगी। इसका मतलब ये है कि अब पूरा निजाम डिजिटल हो गया है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अपने सिस लॉगिन अकाउंट में जाएं, हार्डशिप ट्रांसफर सेक्शन खोलें, अपनी कैटेगरी मुंतखब करें
اور تمام مطلوبہ دستاویزات اپلوڈ کرنے کے بعد درخواست جمع کروائیں۔ ناظرین، اس پورے عمل میں شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے محکمہ تعلیم نے سخت مانیٹرنگ کا فیصلہ کیا ہے۔ تمام درخواستیں ڈسٹرکٹ لیول کمیٹی پر چیک کی جائیں گی۔ کسی بھی غلط معلومات، جعلی دستاویزات یا فراڈ کی صورت میں درخواست فوراً مسترد کر دی جائے گی اور متعلقہ استاد کے خلاف کارروائی بھی کی جا سکتی ہے۔ لیکن دوسری طرف یہ نظام ان اساتذہ کرام کے لیے واقعی رحمت کا باعث ہے جو حقیقی مشکلات میں ہے۔ ایک بیوہ خاتون جو اپنے بچوں کے ساتھ تنہا زندگی گزار رہی ہے، ایک معذور استاد جو روزانہ لمبا فاصلہ طے کر اسکول پہنچتا ہے، یا ایک شوہر بیوی جو الگ الگ شہروں میں ملازمت کر رہے ہیں، ان سب کے لیے یہ ٹرانسفر راؤنڈ کسی نعمت سے کم نہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ میوچل ٹرانسفر یعنی باہمی تبادلے کا عمل بھی اسی راؤنڈ میں شامل کیا گیا ہے، یعنی اگر دو اساتذہ کرام اپنی جگہیں آپس میں بدلنا چاہتے ہیں تو وہ بھی اسی سسٹم کے ذریعے آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح دونوں فریقین کو اپنی مرضی کی جگہ پر پوسٹنگ مل سکتی ہے اور محکمہ تعلیم کے لیے بھی تبادلے کا عمل آسان ہو جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں سب سے اہم سوال کی، کب تک اپلائی کیا جا سکتا ہے؟ اگرچہ محکمہ تعلیم نے ابھی تک آخری تاریخ کا اعلان نہیں کیا، لیکن ذرائع کے مطابق 10 نومبر سے پورٹل کھول دیا جائے گا اور ممکنہ طور پر ایک ہفتے تک یہ عمل جاری رہے گا۔ اس لیے جو اساتذہ کرام اپنی کیٹیگری کے تحت اہل ہیں وہ پہلے سے اپنی تمام دستاویزات تیار رکھیں تاکہ پورٹل کھلتے ہی درخواست جمع کروا دیں۔ ناظرین، یہ نظام صرف ایک ٹرانسفر پالیسی نہیں بلکہ ایک بڑا قدم ہے ڈیجیٹل گورننس کی جانب، جس سے محکمہ تعلیم کے اندر شفافیت، اعتماد اور تیزی آئے گی۔ اساتذہ کرام کو عزت و سہولت کے ساتھ تبادلے کا حق دیا جا رہا ہے، بغیر کسی سفارش، بغیر کسی دفتر کے چکر کے اور بغیر کسی پریشانی کے۔ آخر میں ناظرین، آپ سب سے یہی کہنا چاہوں گا کہ یہ وقت ہے آگاہی پھیلانے کا۔ اپنے ساتھی اساتذہ کرام تک یہ خبر ضرور پہنچائیں تاکہ کوئی بھی موقع ضائع نہ کرے۔ جو اہل ہیں وہ اپلائی ضرور کریں کیونکہ ایسے مواقع بار بار نہیں آتے اور حکومت نے پہلی بار اس قدر منصفانہ طریقے سے سب کو ایک جیسا موقع دیا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی لگی تو ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ محکمہ تعلیم کی ہر نئی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ یاد رکھیں، نظام بدلتا ہے لیکن وہی کامیاب ہوتا ہے جو تبدیلی کے ساتھ چلنا جانتا ہے۔ اپنی معلومات کو اپڈیٹ رکھیں، سسٹم کو سمجھیں اور اپنی محنت کے ذریعے اپنے حق کو یقینی بنائیں۔ اللہ آپ سب کو آسانیاں دے اور اس نئے ٹرانسفر سسٹم کے ذریعے ہر مستحق استاد کو اس کا حق ضرور ملے۔ اللہ حافظ۔